बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक रवायत से मालूम हुआ कि हज़रत सुलेमान अपनी शाही तख्त पर बैठे हवा पर जा रहे थे, जो तख्त जिन्हों ने बनाया था हज़रत सुलेमान के वास्ते, और इनका 1000 सरकारी मुलाजमीन भी इनके साथ अपनी अपनी कुर्सियों पर बैठे थे, और इनमें से एक वज़ीर आज़म भी था जिसका नाम आसिफ जा था। वो सब के सब जिन्हों इन गिरदा गिर्द तख्त शाही के मौजब खड़े थे, और हवा में उड़ने वाले परिंदे इनके सर पर अपने परों से साया डाले हुए थे। इसमें फरिश्तों की तस्बीह की आवाज़ आई, हज़रत सुलेमान के कान में आई, और ये वो कहते थे कि ए रब, तूने हज़रत सुलेमान को जैसा मुल्क को हशम दिया, ऐसा किसी जिनो बशर को नहीं दिया। जनाब बारी ताला ने फरमाया, ए फरिश्तों, मैं सुलेमान को हिफ्त अकलीम की बादशाही अनायत की है, और इसको नबूवत से भी सरफराज किया है, लेकिन इनको गरूर और तकब्बर बिल्कुल नहीं है, और इनको ज़रा भी तकब्बर होता तो मैं इनको हवा पर ले जाकर ज़मीन पर डाल देता और फिर इनको निस्तो नबूद कर देता। बस ये कलाम हज़रत सुलेमान ने सुना और फिर खुदा के दरबार में सजदा बजा लाए, और हवा ने इनके तख्त को ज़मीन पर ले जाकर रखा जहाँ के चुंटियों की बस्ती थी। जैसा कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि यहाँ तक कि जब पहुँचे सुलेमान चुंटियों के मैदान पर, कहा एक चुंटी ने, ए चुंटियों, घुस जाओ अपने घरों में, ताकि ना पिस डाले तुमको सुलेमान और इसका लश्कर, और फिर इनको खबर भी ना हो। बस शामूर से ये बात हज़रत सुलेमान ने सुनकर मुस्कुराकर कहा, ये भी रैयत पर शफ़क़त और मेहरबानी करती है। और अल्लाह ताला फरमाता है, बस मुस्कुराए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चुंटियों की बात पर। फिर इन्होंने शामूर को पकड़कर अपने हाथ की हथेली पर रख कर पूछा, ए शामूर, तुमने अपने लश्कर को क्यों कहा कि सुलेमान आता है, अपने अपने गारों में घुस जाओ? तुमने मुझसे क्या जुल्म देखा? इस बात को सुनकर चुंटी ने कहा, ए नबी, हमने आप और आपके लश्करों से कुछ जुल्म नहीं देखा, मगर इस वास्ते कि आपके लश्करों के घोड़ों की टापों के तले हम सब आ जाएं और वो टापें हमको हलाक कर डालें। ये काम हमने इस वास्ते किया है, वो अपने अपने घरों में घुस जाएं और हलाक होने से बच जाएं। ये सुनकर हज़रत सुलेमान ने इनसे फरमाया कि क्या तुम ऐसी ही शफ़क़त इन पर हमेशा करती हो? वो बोली, जी हाँ हज़रत जी, इनकी खुशी मेरी खुशी है और इनकी गमी से मुझको गम होता है, और इनकी गमख्वारी मुझ पर वाजिब है। अल्लाह ताला ने इसी वास्ते मुझको इन पर बादशाह बनाया है। अगर एक चुंटी भी किसी ज़मीन के हिस्से में मर जाए तो मैं इसको वहाँ से उठाकर इसके मस्कन पर पहुँचाती हूँ। हज़रत सुलेमान ने इससे पूछा, मुझे ये बताओ कि तुम्हारे साथ हर वक्त कितनी चुंटियाँ रहती हैं? कहा इसने कि हमारे साथ तकरीबन 40,000 चुंटियाँ रहती हैं। फिर इसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा कि सल्तनत तेरी बेहतर है या मेरी बेहतर है? इस वक्त चुंटी ने कहा कि मेरी बादशाही बेहतर है तुम्हारी बादशाही से, क्योंकि हवा उड़ाती है तुम्हारे तख्त शाही को और तख्त शाही उड़ाता है तुमको, और तुम इस पर बैठे हो, ये कितना बड़ा तकल्लुफ़ है तुम्हारी बादशाही में। इस बात को सुनकर हज़रत सुलेमान हंस कर इस चुंटी से कहने लगे कि तुमको किस तरह पता है और तुम ये बात कैसे जानती हो? शामूर ने कहा, हज़रत सुलेमान, अल्लाह ताला ने सिर्फ तुमको अक्ल अनायत फरमाई है, और वो अक्ल सिर्फ तुमको नहीं दी, यानी हम जैसे नातवां को भी अनायत फरमाई है। अगर आप इजाज़त फरमाएं तो मैं चंद मसाइल आपके सामने दरियाफ़्त करूं। तब हज़रत सुलेमान ने फरमाया कि पूछो, क्या पूछना है? तब शामूर ने कहा कि तुमने अल्लाह ताला से सवाल किया था। कहा, ए परवरदिगार, मग़फ़िरत कर मेरी और बख्श मुझको ऐसा मुल्क कि ना मिला हो किसी को मेरे पीछे, तो है सबसे ज़्यादा बख्शने वाला। तुम्हारे इस सवाल से हसद की बू आती है, और पैगम्बरों को ये हसद ना करना चाहिए, क्योंकि ये इनकी शान के ख़िलाफ़ है। और ये अच्छी तरह से मालूम है
کہ اللہ تعالیٰ سارے جہاں کا مالک ہے، وہ جسے چاہے بادشاہی دے اور جسے چاہے نہ دے، اور یہ کہنا چاہیے کہ اے پروردگار میرے سوا کسی کو بادشاہی نہ دیجیے، اور یہ کہنا پیغمبروں کی شان سے بعید ہے۔ چونٹی کی یہ بات سن کر حضرت سلیمان کچھ خفا ہوئے۔ اسی وقت چونٹی بولی، اے حضرت سلیمان، ٹھیک بات یہ ہے کہ اس سے آپ کو بیزار نہ ہونا چاہیے، اور میں پھر آپ سے ایک بات پوچھتی ہوں کہ آپ اس سوال کا جواب دیجئے کہ خدا نے جو انگشتری آپ کو دی ہے اس کا کیا راز ہے؟ حضرت سلیمان نے کہا کہ میں یہ نہیں جانتا کہ اس کا کیا بید ہے، تم ہی بتاؤ کہ کیا بید ہے۔ پھر اس نے کہا، خدا نے تم کو سلطنت دی ہے کاف سے کاف تک، وہ سب ایک نگینہ کی قیمت ہے، تاکہ تم کو معلوم ہو کہ دنیا کچھ حقیقت نہیں رکھتی، اور ہوا کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے حکم کے تابع کیا ہے، اس میں کیا بید ہے؟ یہ بات سن کر حضرت سلیمان نے کہا، مجھے اس کا بھی بید معلوم نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ تم کو آگاہ کیا گیا ہے اس بات سے کہ بعد موت تمہیں دنیا ہوا جیسی معلوم ہوگی۔ بس حضرت سلیمان اس بات کو سن کر بہت ہی روئے، اور پھر فرمایا کہ تم نے سچ کہا کہ دنیا مثل ہوا کے ہے۔ پھر چونٹی نے کہا، کیا تم جانتے ہو کہ سلیمان کے کیا معنی ہیں؟ پھر حضرت سلیمان نے کہا، اس کے معنی بھی نہیں جانتا۔ اور چونٹی بولی، اس کے معنی یہ ہیں کہ دنیا کی زندگی میں اپنا دل مت لگاؤ، ہر سمت موت کے قریب ہے۔ حضرت سلیمان نے چونٹی سے کہا، تو بڑی عقل مند اور دانا ہے۔ بس حضرت سلیمان نے بادشاہ مور سے یہ بات سن کر وہاں سے اجازت چاہی۔ پھر شاہ مور نے کہا، حضرت سلیمان آپ بغیر کچھ کھائے جا رہے ہیں۔ تب شاہ مور نے جا کر ایک ران حضرت سلیمان کے واسطے لا رکھی۔ یہ دیکھ کر حضرت سلیمان ہنس کر بولے، اے شاہ مور، مجھ کو اور میرے لشکر کو ایک ران کیا ہوگی؟ اس نے کہا، حضرت اس ایک ران کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت کو دیکھیے، اور اس میں بہت برکت ہے۔ ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کے اس ایک ران کو کھا کر آسودہ ہو گئے، اور پھر اس میں سے کچھ باقی رہی۔ حضرت سلیمان یہ دیکھ کر بہت ہی متعجب ہوئے، اور پھر سجدے میں گر کر کہا، اے پروردگار، تیری قدرت بے انتہا ہے، اور تو ہی بے شک عظمت اور بزرگی کے لائق ہے۔ آپ کو یہ قصہ الانبیاء پسند آیا تو لائک اور شیئر کر دیں۔ باقی آپ کے ساتھ کوئی بھی مسئلہ، کوئی پریشانی درپیش ہے تو مجھ سے آپ شیئر کریں۔ میں قرآن اور حدیث کے مطابق آپ کو اس کا وظیفہ بتاؤں گی، اور انشاءاللہ آپ کا مسئلہ جلد از جلد حل ہو جائے گا۔ بے شک اللہ بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے، وہ بڑی عظمت والا اور بڑی شان والا ہے۔ اللہ ہمارا بڑا غفور الرحیم اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔